नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब ईमान, सेहत और तकवा की बेहतरीन हालत में होंगे इंशाअल्लाह ताला। आज हम अल्लाह ताला की तौफ़ीक और उसकी मदद के साथ सूरह बकरा आयत नंबर 66 और 67 का तर्जुमा और तफसीर देखेंगे इंशाअल्लाह। शुरू करते हैं सूरह बकरा आयत नंबर 66 के तर्जुमा से। तो हमने इसको इस दौर के लोगों के लिए और बाद में आने वालों के लिए इबरत और अल्लाह ताला से डरने वालों के लिए नसीहत बना दिया। अब देखते हैं सूरह बकरा आयत नंबर 66 की तफसीर। इस आयत में अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को बंदर बनाने वाले वाक़या की याद दिलाई है। अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को बंदर बनाए जाने के वाक़या को सबके लिए इबरतनाक बना दिया ताकि वो गुनाहों से बाज आ जाएं। मगर नसीहत सिर्फ़ मुत्तकियों के लिए है क्योंकि वही नसीहत से फ़ायदा उठाते हैं। ऐसे वाक़यात आम लोगों के लिए इबरत नहीं बनते और सिर्फ़ अल्लाह ताला से डरने वालों के लिए ये इबरत बन जाते हैं। और हमने इसको इस दौर के लोगों के लिए इबरत बनाया। अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को इस ज़माने की कौमों के लिए जिन्हें ये ख़बर पहुंची इबरत बना दिया, और बाद में आने वालों के लिए और इन कौमों के लिए भी इसे इबरत बनाया जो बाद में आई। इसमें ये पैगाम था अल्लाह का कि अल्लाह की नाफरमानी से रूह डरावनी और शक्लें मस्ख़ हो जाती हैं। इंसान के वजूद पर असल इख्तियार सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला का है। इंसान की ये सोच कि वो जो चाहे कर सकता है सरासर गलत है। अल्लाह ताला ने इस वाक़या से इन पर हुज्जत कायम कर दी ताकि वो गुनाहों से बाज आ जाएं। और अल्लाह ताला से डरने वालों के लिए नसीहत है। जिसके दिल में अल्लाह का खौफ होगा वो यकीनन ये सोचकर लरज़ उठेगा कि अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी करने वालों को इंसानियत से माज़ूल करके जानवर बना दिया गया। जब इंसान अल्लाह ताला की शरीयत से मुंह फेर ले तो वो और जानवर एक ही सतह पर आ जाते हैं। मुत्तकी इंसान इस आयत से अल्लाह के खौफ में मुब्तला होकर कांप उठता है और कोशिश करता है कि उससे कोई ऐसी नाफरमानी ना हो जाए कि उसे भी मौजूदा मुकाम से निचली सतह पर जाना पड़े। लेकिन ये गौर व फ़िक्र सिर्फ़ और सिर्फ मुत्तकी लोग ही कर सकते हैं, क्योंकि मुत्तकियों में हिदायत कबूल करने का जज्बा होता है। उनकी रूह राह हक़ की मुसाफिर होती है। रवाउल गलील हवाला नंबर 1535 है। इमाम अबू अब्दुल्ला इब्ने बत्ता ने सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत की कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, तुम इन अमूर का इर्तिकाब ना करो जिसका यहूदियों ने इर्तिकाब किया था कि मामूली हीलों के साथ अल्लाह ताला के हराम करदा अमूर को हलाल करार देने में ना लग जाओ। अब हम अल्लाह ताला की तौफ़ीक और मदद के साथ सूरह बकरा आयत नंबर 67 का तर्जुमा और तफसीर देखते हैं। शुरू करते हैं सूरह बकरा आयत नंबर 67 के तर्जुमा से। और उस वक्त को याद करो जब मूसा ने अपनी कौम से कहा, यकीनन अल्लाह ताला तुम्हें हुक्म देता है कि एक गाय ज़िबा करो। उन्होंने कहा, क्या तुम हमारा मजाक बनाते हो? मूसा ने कहा, मैं अल्लाह ताला की पनाह मांगता हूँ कि मैं जाहिलों में से हो जाऊँ। अब इस आयत की तफसीर देखते हैं अल्लाह ताला की तौफ़ीक और मदद के साथ। बनी इसराइल की तारीख़ में हमें मौजज़ात का अमल दखल बहुत ज़्यादा मिलता है। ये भी इन्हीं मौजज़ात में से एक मौजज़ा था। गाय को ज़िबा कराने का मकसद ये भी था कि बनी इसराइल के दिलों और जहनों में गाय की जो मोहब्बत और तक़द्दुस है इसको ख़त्म किया जाए। फिर उन्हें ये भी दिखाया गया कि एक मुर्दा आदमी अल्लाह के हुक्म से ज़िंदा भी हो सकता है। इसके मरने के बाद ज़िंदा होने में आखिरत का नमूना दिखाया गया। बनी इसराइल को जब गाय ज़िबा करने का हुक्म मिला तो उनके दिलों में जो बिछड़े की मोहब्बत जड़ पकड़ चुकी थी, इसके बायस उन्होंने इस हुक्म से बचने के लिए तरह तरह के सवाल उठाने शुरू कर दिए
کہ وہ گائے کیسی ہوگی، اس کا رنگ کیسا ہوگا، کس طرح کی ہوگی، اس کی عمر کیا ہوگی۔ بالآخر جب سب چیزیں ان پر ظاہر کر دی گئیں تب انہوں نے جا کر نہایت بددلی کے ساتھ اس پر عمل کیا۔ گائے ذبح کرنے کا حکم دراصل ایک قتل کے فیصلے کے لیے دیا گیا تھا۔ بنی اسرائیل میں ایک بے اولاد مالدار آدمی تھا جس کا وارث اس کا بھتیجا تھا۔ بھتیجے نے اپنے چچا کو قتل کر کے لاش کسی کے دروازے پر ڈال دی۔ صبح لوگ قاتل کی تلاش میں ایک دوسرے پر الزام لگانے لگے۔ بات سیدنا موسیٰ علیہ السلام تک پہنچی تو انہیں ایک گائے ذبح کرنے کا حکم دیا گیا، جس کا ایک ٹکڑا مقتول کو مارا گیا تو وہ زندہ ہو گیا اور قاتل کی نشاندہی کر کے مر گیا۔ یہ واقعہ فتح القدیر میں ان الفاظ میں درج ہے۔ بنی اسرائیل گائے کی پوجا کرتے تھے، اس لیے انہیں گائے ذبح کرنے کا حکم دیا گیا تاکہ ان کے ذہن سے اس تقدس کو توڑا جا سکے، اور وہ آگے سے بہت سارے عذر تراشنے لگے، حالانکہ ان کو چاہیے تھا کہ وہ سیدھا سیدھا اللہ کے حکم کو بجا لاتے اور سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے حکم کی پیروی کرتے۔ گائے ذبح کرنے کے حکم کے جواب میں بنی اسرائیل نے کہا، کیا تم ہمارا مذاق بناتے ہو؟ اس جواب سے بنی اسرائیل کے بارے میں یہ بات پتہ چلتی ہے کہ وہ نبی کی بات کو سنجیدگی سے نہیں لیتے تھے، بلکہ وہ اپنی زندگی اپنی مرضی سے گزارنا چاہتے تھے، اور وہ ضد ہٹ دھرمی کا شکار تھے، اور ان کے اوپر جلدی کسی بات کا کوئی اثر نہیں ہوتا تھا۔ موسیٰ نے کہا، میں اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگتا ہوں کہ میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں، یعنی اپنے آپ کو اپنی خواہش اور مرضی کے نہیں اللہ تعالیٰ کے حوالے کرتا ہوں جو مجھے ہر برائی سے بچا سکتا ہے، کیونکہ جاہل ہی ایسی بات کیا کرتا ہے جس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا اور وہی لوگوں کا تمسخر اڑایا کرتا ہے۔ عقل مند شخص یہ سمجھتا ہے کہ اپنے جیسے کسی آدمی کا مذاق اڑانا عقل و دین کا سب سے بڑا عیب ہے، اگرچہ اسے اس آدمی پر فضیلت ہی کیوں نہ حاصل ہو۔ یہ فضیلت تو تقاضا کرتی ہے کہ وہ اپنے رب کا شکر کرے اور اس کے بندوں کے ساتھ شفقت سے پیش آئے۔ یہ تفسیر سعدی حوالہ نمبر 123/1 تھا۔ میں اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگتا ہوں کہ میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں۔ سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے کلام میں سبق بھی ہے کہ آپ کو بھی جہالت کا مظاہرہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگنی چاہیے، اور ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے ڈر کے اور اس کے تمام احکامات کو فوراً بجا لانا چاہیے۔ آئیں ہم مل کر دعا کریں۔ اے اللہ، میں تجھ سے تیری محبت مانگتا ہوں، اور میں اس شخص کی بھی تجھ سے محبت مانگتا ہوں جو تجھ سے محبت کرتا ہے، اور ایسا عمل چاہتا ہوں جو مجھے تیری محبت تک پہنچا دے۔ اے اللہ، تو اپنی محبت کو میری جان، میرے گھر والوں سے زیادہ مجھے محبوب بنا دے۔ اے اللہ، اپنی محبت کو ٹھنڈے پانی کی محبت سے بھی زیادہ کر دے۔ یا ارحم الراحمین، ہمارے اعمال ایسے نہیں جو ہمیں نجات عطا کریں، ہمارے اعمال ہمیں آگ سے نہیں بچا سکتے، الہی وہ ہمیں تیری جنت تک بھی نہیں لے جا سکتے۔ اے پاک پروردگار، جب تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مقام شفاعت پر فائز کرے گا، یا ارحم الراحمین ہمیں ان کی شفاعت نصیب کر دینا۔ یا ارحم الراحمین، تو نے ہمیں اپنے لیے زندگی دی، اور ہماری زندگی کا کثیر حصہ ان کاموں میں لگ جاتا ہے جو ہمیں تیرے قریب نہیں آنے دیتے۔ اے پاک پروردگار، ہمیں، ہماری آنے والی نسلوں کو معاف فرما دے، ہم پہ رحم فرما دے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔